बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं उसामा गाज़ी आप लोगों की खिदमत में हाज़िर हूँ। नाज़रीन, जब पाकिस्तान के अंदर इंतखाबात नहीं हुए थे तो उस वक़्त लोगों का ख़्याल ये था कि जब मुल्क के अंदर इंतखाबात होंगे तो उसके नतीजे में पॉलिटिकल स्टेबिलिटी आएगी, और जब मुल्क में पॉलिटिकल स्टेबिलिटी आएगी तो उसके नतीजे में इकनॉमिक स्टेबिलिटी भी आ जाएगी। लेकिन अब ऐसा लगता है कि वो मुमकिन नहीं है, वो ख़्वाब हमारा ताबीर शर्मिंदा ताबीर नहीं हो सकेगा। उसकी वजह ये है कि एक तो इलेक्शन से पहले भी हर तरफ ये आवाज़ें उठ रही थी कि इस इलेक्शन को हेवीली मैनेज किया जाएगा, और जब ये इलेक्शंस हुए तो पापिन की रिपोर्ट के मुताबिक इस इलेक्शन को मैनेज करने की कोशिश की गई। इलेक्शन की शफाफियत पापिन की रिपोर्ट के मुताबिक सिर्फ पोलिंग स्टेशंस तक महदूद थी, और पोलिंग स्टेशन से फिर आगे जाकर जो फॉर्म 45 है, जो आर ओ के दफातर है, वहाँ पर इलेक्शंस को के नताइज को मैनिपुलेट करने की कोशिश की गई, उसको बदलने की कोशिश की गई। अब जो हुकूमत साजी का मामला है उसमें भी लग ऐसा रहा है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जो है वो दोनों आपस में मिलकर हुकूमत बनाएंगे, और उस हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो रहनुमा है वो खदशात का इजहार कर रहे हैं। वो गो कि ये दावा तो कर चुके हैं कि वो मरकज़ में भी हुकूमत बनाएंगे, पंजाब में भी हुकूमत बनाएंगे, और खैबर पख्तूनख्वा में भी हुकूमत बनाएंगे। शेर अफजल मरवत साहब आज सुबह एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे चारसदा में, और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में शेर अफजल मरवत साहब ने कहा कि मरकज़ में उनको 2/3 अक्सरियत मिल चुकी है, लेकिन जो नताइज इस वक्त हमारे सामने है उन नताइज के मुताबिक जो आज़ाद उम्मीदवार है जिनको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सपोर्ट हासिल है, उनको तकरीबन 100 के करीब सीटें मिली है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को 75 के करीब सीटें मिली है, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है वो तकरीबन 55 सीटें हासिल करने में कामयाब हुई है। बहुत सारी सीटें ऐसे हैं, बहुत सारे हल्के ऐसे हैं कि जिनके नताइज को इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने रोक दिया है। उस पर फैसला आना अभी बाकी है। हुकूमत और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सामने एक चैलेंज ये भी है कि उनके जो आज़ाद उम्मीदवार है वो किसी पार्टी में शामिल होंगे, तभी जाकर वो इस पोजीशन में आ सकते हैं कि वो हुकूमत बना सके। अब वो कौन से पार्टी में जाएंगे, उस हवाले से नाम अभी तक सामने नहीं आया है। शेर अफजल मरवत साहब ने कहा कि कल सुबह 10 बजे तक इस हवाले से जो पार्टी बानी चेयरमैन है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, इमरान खान, उससे जेल में जाकर मुशावरत होगी, फिर उसके बाद खैबर पख्तूनख्वा का वज़ीर आला कौन होगा। उन्होंने कहा कि इस पर भी जो है इमरान खान की मशावरत ली जाएगी, और फिर इमरान खान के मशावरत से ही खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला का नाम अनाउंस किया जाएगा। अब इस सारी सूरत हाल में इस वक्त जो हुकूमत बन रही है, जिस तरीके से हुकूमत बनने जा रही है, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो रहनुमा है वो जिस किस्म के बयानात दे रहे हैं, उससे एक इंसान अंदाज़ा लगा सकता है कि इलेक्शन हो गया है, लेकिन फिर भी मुल्क में पॉलिटिकल स्टेबिलिटी शायद ही आ जाए। क्योंकि अगर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ये हुकूमत बनाती है पीपल्स पार्टी के साथ मिलकर, तो ऐसा लग रहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो एक मरतबा फिर सड़कों पर होगी, और वो एक मरतबा फिर ये बयानियाँ बनाने की कोशिश करेगी कि उनके साथ ज़्यादती हुई है और अवामी ताकत उनके साथ है। ये बात याद रखिए कि अवामी ताकत जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ है। इलेक्शन के नताइज को जब आप देखते हैं तो उससे इस बात का अंदाज़ा होता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुल्क की सबसे बड़ी सियासी जमात उभर कर सामने आई है। अब इस हवाले से क्या होता है, मज़ीद क्या कुछ डेवलपमेंट्स होती है, वो आपके साथ शेयर करेंगे। आज 2 पॉइंट्स ऐसे हैं जिन पर मैंने बात करनी है। उसमें जो सबसे पहला पॉइंट है वो ये है कि हुकूमत बनाने के हवाले से 2 नुकाती फार्मूला सामने आया है, उस पर बात करेंगे। और फिर आखिर में बात करेंगे, आज कुछ बड़े रहनुमा जो है वो पार्टी पोजीशन से मुस्ताफ़ी हो चुके हैं। सबसे पहले इस हवाले से बात करते हैं कि जो मीडिया के अंदर इस वक्त जो खबरें चल रही है कि 2 नुकाती फार्मूला है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के दरमियान, उस पर इत्तेफाक होने जा रहा है, उसके हवाले से जो है वो मुशावरत हो रही है। वो 2 नुकाती फार्मूला ऐसा है कि जिस जमात की ज़्यादा सीटें हैं, यानी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, उनका वज़ीर आज़म पहले 3 साल के लिए रहेगा, और फिर आखिरी 2 साल के लिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का वज़ीर आज़म रहेगा। अब अगर ऐसी हुकूमत बनती है तो ये मेरे ख़्याल से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लिए तो ये एक बहुत बड़ा प्लस पॉइंट है। वो एक मरतबा फिर जो है वो इससे सरख़ुरू होकर निकलेंगे। जिस तरह पीडीएम की हुकूमत से वो सरख़ुरू होकर निकले थे, और जो सारा ब्लेम था वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून पर आया था। अगर इस तरह हुकूमत बनती है तो उस का फिर आखिर में अगले इंतखाबात में जो ख़मियाज़ा है वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को भुगतना पड़ेगा। क्योंकि इस वक्त पाकिस्तान की जो मुआशी सूरत हाल है, गरीब जो है वो पिस रहा है, और लोगों को बहुत मुश्किलात का सामना है। अब पाकिस्तान को इस मुश्किल लम्हे से निकालने के लिए कुछ अनपॉपुलर डिसीजंस करने पड़ेंगे, और ये पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के लिए सियासी तौर पर खुदकशी साबित हो सकती है। उसकी वजह ये है कि अगर ये लोग टर्न अराउंड करने में कामयाब नहीं हो सके 3 सालों के दौरान, तो फिर जो पीडीएम हुकूमत में जो सारा मलबा उनके ऊपर गिरा था, एक मरतबा फिर वो सारा मलबा उनके ऊपर ही आकर गिरेगा।
آخری 2 سال میں پاکستان پیپلز پارٹی کی جب حکومت آئے گی تو پاکستان مسلم لیگ نون کی جو وزیر اعظم ہے انہوں نے 3 سال میں اتنا کچھ کیا ہوگا کہ اس پر بلڈ کر کے پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے وہ اپنے لیے ایک اچھا انتخابی مہم کے لیے کچھ ایسی چیزیں وہ کر سکتی ہے کہ جن کو پھر وہ اگلے انتخابی مہم میں استعمال کر سکتے ہیں۔ تو یہ جو فارمولہ ہے یہ تو عہدوں کے لحاظ سے اور وقتی طور پر پاکستان مسلم لیگ کو شاید اٹریکٹ کرے، وزیر اعظم کا عہدہ ہے، لیکن اگر وہ ملک کی حالات کو جو ہے وہ ریٹرن کرنے میں اور بدلنے میں ناکام رہے تو پھر ان کے لیے ان کی جو ڈوبتی سیاسی نیا ہے ان میں یہ آخری کیل ثابت ہوگا۔ اس حوالے سے پورے تفصیلات سامنے نہیں آئی ہے۔ ایک طرف یہ بات بھی ہو رہی ہے کہ شاید پاکستان پیپلز پارٹی پاکستان مسلم لیگ نون کا ساتھ دے حکومت بنانے میں اور پھر وہ لوگ جا کر اپوزیشن میں بیٹھ جائے۔ تو جب پوری تفصیلات سامنے آئیں گی، حکومت کا سٹرکچر سامنے آئے گا، اگر وہ جو ہے اتفاق کر لیتے ہیں آپس میں تو وہ کس بنیاد پر وہ لوگ آپس میں اتفاق کریں گے، جب ساری تفصیلات سامنے آئیں گے تو وہ آپ کے سامنے رکھیں گے۔ اب بات کرتے ہیں کہ آج پاکستان کے اندر 3 بڑی سیاسی رہنماؤں نے، ان میں سے 2 نے استعفیٰ دے دیا اور جو ایک ہے انہوں نے سیاست سے بریک لے لیا۔ سب سے پہلے بات کریں گے پرویز خٹک صاحب کی، جنہوں نے سیاست سے بریک لیا ہے۔ پرویز خٹک صاحب الیکشن سے پہلے یہ دعویٰ کر رہے تھے کہ پاکستان تحریک انصاف کی پارٹی انہوں نے بنائی ہے اور وہ اس پارٹی کو ختم کر کے رہے گا، اور انہوں نے پاکستان تحریک انصاف پارلیمنٹیرینز بنائی تھی، تو یہ دعویٰ بھی کرتے تھے کہ خیبر پختونخوا کا اگلا وزیر اعلیٰ جو ہے وہ پرویز خٹک صاحب بننے جا رہے ہیں۔ وہ ہر جگہ ہر تقریر میں یہ بات دہراتے تھے، لیکن جب الیکشنز ہوا تو وزیر اعلیٰ بننا تو دور کی بات، وہ اپنی سیٹ بھی نہیں بچا سکے، اپنے گھر پر وہ ہار گئے، اس کا بیٹا بھی ہار گیا، اور اس وجہ سے شاید وہ دل برداشتہ ہے، کیونکہ اس کا خواب تھا ایک تو خیبر پختونخوا کا وزیر اعلیٰ بننا، اور دوسرا یہ کہ اس کے ذہن میں تھا کہ وہ شاید کنگ میکر بننے والے ہیں، لیکن ایسا نہیں ہو سکا، جس کی وجہ سے انہوں نے سیاست سے کچھ وقت کے لیے علیحدہ ہونے کا فیصلہ کیا ہے۔ دوسرا جہانگیر خان ترین، جہانگیر خان ترین استحکام پاکستان پارٹی کے چیئرمین تھے، وہ بھی اس انتخابات کے دوران ہار گئے۔ جو اپنے جو دو آبائی حلقے ہیں وہاں پر وہ جہانگیر خان ترین صاحب جو ہے وہ ہار گئے۔ ایک تو یہ بات بھی ہو رہی ہے کہ اس کی طبیعت کچھ ناساز ہے، جس کی وجہ سے انہوں نے جو ہے وہ سیاست چھوڑنے کا اعلان کیا ہے، لیکن مجھے ایسا لگتا ہے کہ ان کا بھی اور پرویز خٹک کا معاملہ ایک جیسا ہے، وہ کامیاب نہیں ہو سکے، تو اب وہ کس بنیاد پر جو ان کی پارٹی کے اندر لوگ ہیں ان کو کنونس کریں گے کہ وہ پارٹی کو اچھے طریقے سے لیڈ کر سکتے ہیں، کیونکہ وہ اپنی پارٹی کا بیانیہ اس پر اپنے حلقے کے عوام کو کنونس نہیں کر سکے، تو وہ پوری پاکستان کے لوگوں کو کیا کنونس کر سکیں گے، اور کوئی کردار بھی ان کا نہیں ہے وفاقی حکومت میں، پنجاب کی حکومت میں۔ اس وجہ سے جہانگیر خان ترین صاحب نے جو ہے وہ نہ صرف کہ وہ پارٹی کی چیئرمین کے عہدے سے مستعفی ہو گئے، بلکہ وہ جو ہے انہوں نے سیاست چھوڑنے کا اعلان کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ آئندہ وہ سیاست میں حصہ نہیں لیں گے، عوام کی خدمت جاری رکھیں گے، لیکن انہوں نے کہا یہ پرائیویٹ کیپیسٹی میں وہ عوام کی خدمت کریں گے۔ انہوں نے کہا کہ آئندہ کے لیے وہ سیاست میں حصہ نہیں لیں گے۔ آخر میں بات کرتے ہیں سراج الحق صاحب کی۔ سراج الحق صاحب کی جو جماعت اسلامی پاکستان کے امیر تھے، آج انہوں نے جماعت اسلامی کی شکست اور ناکامی کی ذمہ داری قبول کرتے ہوئے جماعت اسلامی کی عمارت سے استعفیٰ دینے کا اعلان کیا۔ سراج الحق صاحب اپنا آبائی حلقہ بھی ہار گئے ہیں۔ ایک عرصے سے یہ کوشش ہو رہی تھی کہ جماعت اسلامی کو ریوائیو کر سکے، اور بہت سارے لوگوں کو، خاص کر جماعت اسلامی کے لوگوں کو یہ یقین تھا کہ اس الیکشن میں وہ جماعت اسلامی کو ریوائیو کر پائیں گے، ان کو جو ہے وہ قابل ذکر نشستیں مل جائیں گی، لیکن ان کو بھی عوامی نیشنل پارٹی کی طرح خیبر پختونخوا کے اندر بدترین شکست کا سامنا کرنا پڑا۔ جو امیر ہے سراج الحق صاحب وہ ہار گئے، انہوں نے اس شکست کی ذمہ داری قبول کی۔ اب جماعت اسلامی کو شکست کیوں ہوئی، جماعت اسلامی کو کیوں ریوائیو نہیں کیا جا سکا، اس کی جو وجہ ہے میرے نزدیک وہ یہ ہے کہ بہت عرصے تک جماعت اسلامی کے بارے میں یہ تاثر رہا ہے کہ وہ اسٹیبلشمنٹ کی بی ٹیم تھی۔ اب اس تاثر کو اتنا جلدی زائل کرنا ممکن نہیں ہے۔ یہ ہم انسانی رشتوں میں بھی دیکھتے ہیں کہ جب دو لوگ آپس میں کسی رشتے میں ہوتے ہیں اور ایک کے بارے میں کوئی تاثر قائم کر لیا جاتا ہے تو پھر یہ بہت مشکل ہو جاتا ہے کہ اس تاثر کو جلدی ختم کیا جا سکے۔ تو اس کے لیے ابھی جماعت اسلامی پاکستان کو بہت محنت کرنی پڑے گی تاکہ وہ اس تاثر کو ختم کر سکے، اور جو قومی لیول پر پالیٹکس کے اندر، سیاست کے اندر اپنے لیے دوبارہ وہ مقام حاصل کرے جو کبھی جماعت اسلامی جو ہے وہ جو مقام جماعت اسلامی رکھتی تھی۔ لیکن فی الحال کے لیے جماعت اسلامی کے امیر نے استعفیٰ دے دیا ہے، اور یہ بھی سننے میں آیا ہے کہ سراج الحق صاحب بہت دل برداشتہ ہے یہ الیکشن ہارنے پر۔ میں نے اس کی کچھ ویڈیوز دیکھی جہاں پر وہ اپنے کارکنوں کو دلاسا دے رہے تھے، لیکن ایسا سننے میں آ رہا ہے، ابھی تک یہ کنفرم نہیں ہے، لیکن ایسا سننے میں آ رہا ہے کہ اپنا آبائی حلقہ ہارنے پر جو سراج الحق صاحب ہے وہ دل برداشتہ ہے، وہ افسردہ ہے۔ یہ تھی آج کی کچھ امپورٹنٹ ڈیولپمنٹس جو پاکستانی سیاست کے اندر ہوئی۔ کل کیا کچھ ہوگا اس کے اپڈیٹس بھی آپ کو دیتے رہیں گے۔
تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔